पाकिस्तान और अमेरिका का इंसदाद दहशतगर्दी शराकत दारी को मजीद मजबूत बनाने का इरादा। कलदम दाइश, खुरासान, अलकायदा, तहरीक तालिबान पाकिस्तान और बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी समेत दहशतगर्द तंजीमों के खतरात से निपटने पर इत्तफाक। वाशिंगटन में मुज़ाकरात के चौथे दौर का एलामिया जारी। दहशतगर्दी के खिलाफ मुश्तरका मफादात और ताउन को मजीद फरोग़ देने पर जोर। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा के मुताबिक पाकिस्तान और अमेरिका के वफूद का दहशतगर्दी के मौजूदा खतरात की सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। इंसदाद दहशतगर्दी ताउन को मजीद मौसर बनाने के मुख्तलिफ इम्कानात का जायजा। सरहदी सलामती को मजीद मजबूत बनाने और दहशतगर्दों के सहूलतकार नेटवर्क्स को तोड़ने के इक़दाम पर इत्तफाक। दहशतगर्दी के खिलाफ मुश्तरका कोशिशों को मजीद मौसर और नतीजा खेज बनाने के आज़म का इरादा। पाक अमेरिका तिजारती मुज़ाकरात में तकनीकी मामलात जल्द निपटाने पर इत्तफाक। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगज़ेब की अमरीकी तिजारती नुमाइंदे जास्मिन गैरियर से वर्चुअल मुलाकात। तिजारती फ्रेमवर्क को जल्द हातमी शक्ल देने के लिए करीबी राब्ता जारी रखने पर भी इत्तफाक। मोहम्मद औरंगज़ेब का पाकिस्तानी और अमरीकी एक्सपोर्ट इम्पोर्ट बैंक के दरमियान ताउन जारी रखने की ज़रूरत पर जोर। वज़ीर ख़जाना का मुज़ाकरात में होने वाली पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार। कहा, दो तरफ़ा इक़्तिसादी ताउन से कारोबारी हलकों के लिए मज़ीद तिजारती और सरमायाकारी के मौक़े पैदा होंगे। अमरीकी तिजारती नुमाइंदे ने मुज़ाकरात में पाकिस्तान के मुसलसल ताउन को सराहा। जबरी मुशक्क़त के क़वानीन पर मौसर अमल दरामद के लिए पाकिस्तान के इक़दामात की तारीफ़ की। पाक फौज का यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर मकबूजा कश्मीर के अवाम से ज़ाहिर यकजहती। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, नेवल चीफ और एयर चीफ का कश्मीरियों के नाम मुश्तरका पैगाम। कहा, अफ़वाज पाकिस्तान कश्मीरी अवाम के हक़ खुद इरादियत की मुकम्मल हिमायत जारी रखेगी। मसला कश्मीर का पायदार और मुनसिफाना हल अमन के लिए नागुज़ीर है। भारतीय इश्तियाल अंगेज बयानात और जारहाना तर्ज अमल अमन के लिए खतरा बन चुका है। पाक फौज की मकबूजा कश्मीर में आबादी का तनासुब तब्दील करने की भारतीय कोशिशों की मजम्मत। ISPR ने यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर नया नगमा आज़ादी जारी कर दिया। बलूचिस्तान में कश्मीर बनेगा पाकिस्तान की गूंज। चमन, डेरा भुट्टी, जाफराबाद, बोलान, नसीराबाद में ज़ाहिर यकजहती कश्मीर रैलियां। कोहलू में यौम इस्तेहसाल कश्मीर की मुनासबत से तकरीब। हरनाई में यकजहती कश्मीर सेमिनार। रैलियों के शुरका के मकबूजा कश्मीर में भारतीय मज़ालिम के खिलाफ नारेबाजी। 5 अगस्त यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौके पर आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी रैलियां। मुजफ्फराबाद, मीरपुर और भिंबर में रैलियों में हुर्रियत रहनुमाओं, वकला और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मुजफ्फराबाद में लिबरेशन सेल के ज़ेर-ए-एहतमाम वज़ीर-ए-आज़म सेक्रेटेरिएट से यादगार शहादत तक रैली निकाली गई। मुजाहिरीन ने मकबूजा कश्मीर के हक़ खुद इरादियत के हक़ में प्लेकार्ड्स और बैनर्स उठा रखे थे। मीरपुर और भिंबर में भी रैलियां निकाली गईं। मुकर्रिरीन ने कहा, भारत इक़दामात कश्मीरियों के हौसले पस्त नहीं कर सकते। ट्रंप की ईरान को फिर सख्त कार्रवाई की धमकी। कहा, तेहरान मुआहदे से पीछे हटा तो शदीद हमलों का सामना करना होगा। अमेरिका ने ईरान को बहुत सख्त नुकसान पहुंचाया, बड़ा हमला भी बाकी है। ईरान मुज़ाकरात से मुतालिक हक़ाइक़ छुपा रहा है। ईरान के साथ हमारी बहुत अच्छी बातचीत हो रही है। जंग के खात्मे के लिए मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई है। पूरा दिन होने वाले डायलॉग में बातचीत मुस्बत रही। मामलात बहुत अच्छी तरह आगे बढ़ रहे हैं। आपने हॉर्मज़ बहुत जल्द दोबारा खोल दी जाएगी। ईरान कभी जौहरी हथियार हासिल नहीं कर सकेगा। ईरान ने खुद मुज़ाकरात के लिए राब्ता किया। ईरान के पास जौहरी हथियार होते तो दुनिया बदल जाती। 50 साल से जारी मसला साबिक अमरीकी सदूर हल न कर सके। मसाइल रिश्वत नहीं, ताकत से हल होते हैं। अमेरिका के अहम तरीन मिसाइल डिफेंस सिस्टम थार्ड के 80% इंटरसेप्टर्स खत्म हो गए। ईरान के खिलाफ जंग में अमरीकी फौज के तवील फासले तक निशाना लगाने वाले मिसाइलों का जखीरा इंतहाई कम हो गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान के खिलाफ जंग में अमेरिका ने इंतहाई दुरुस्त निशाना लगाने वाले तमाम मिसाइलों को बज़ाहिर इस्तेमाल कर लिया। गोला बारूद के कम होते ज़खायर और मशरक़ वुस्ता में अमरीकी इत्तेहादियों पर ईरान की मुमकिना जवाबी कार्रवाई के खदशात ने सदर डोनाल्ड ट्रंप को ईरानी तंसीबात पर बड़े पैमाने पर हमलों का मंसूबा मनसूख करने पर आमादा किया।
میزائلوں کی ڈرامائی کمی کے بعد اگر امریکی صدر نے دوبارہ ایران پر بڑے حملے کا آغاز کیا تو انہیں بمباری کے خطرناک مشنز پر انحصار کرنا ہوگا۔ امریکی ذرائع کے مطابق میزائلوں کے کم ہوتے ذخائر روس اور چین سمیت دیگر حریفوں کو روکنے کی امریکی صلاحیت کو بھی محدود کر سکتے ہیں۔ بڑے حملے کے بعد ایران کی شدید جوابی کارروائی ہو سکتی ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف سے جائکا کے صدر کی قیادت میں 9 رکنی جاپانی وفد کی ملاقات۔ شہباز شریف نے کہا پاکستان جاپان اور جائکا کے ساتھ 7 دہائیوں پر محیط دیرینہ شراکت داری کو انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ جائکا کے صدر کا دورہ پاکستان دونوں ممالک کے تعلقات کو مزید مضبوط کرے گا۔ مشکل معاشی چیلنجز پر ٹیم ورک سے قابو پایا۔ پائیدار معاشی ترقی کے لیے اصلاحات کا عمل تیزی سے جاری ہے۔ حکومتی اصلاحات سے صرف 3 سال میں سرکاری محصولات دگنا ہو گئے۔ وزیراعظم کی زیر صدارت بجلی کی ترسیلی کمپنیز کی نجکاری اور پرائیویٹائزیشن کمیشن کی اصلاحاتی تنظیم 9 پر جائزہ اجلاس۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی الیکشن کا تیسرا مرحلہ 10 اگست کو پونچھ ڈویژن میں ہوگا۔ مظفر آباد میں اہل 27 پر نون لیگ، اہل 28 پر پیپلز پارٹی کامیاب۔ غیر سرکاری و غیر حتمی نتائج کے مطابق نون لیگ کی نورین عارف اور پیپلز پارٹی کے بازل نقوی فاتح قرار۔ دوسرے مرحلے میں 21 میں سے 15 سیٹس نون لیگ نے جیت لی۔ پیپلز پارٹی نے 6 سیٹوں پر کامیابی حاصل کی۔ سندھ کابینہ نے انسداد دہشت گردی ایکٹ 1997 میں مجوزہ ترامیم کی منظوری دے دی۔ پیپلز کمیونٹی ہیلتھ سروسز کمپنی بجٹ کی بھی منظوری۔ 2.72 کروڑ 30 لاکھ روپے کی گرانٹ منظور۔ مراد علی شاہ کی زیر صدارت اجلاس۔ محنت کشوں کی کم از کم اجرت میں 7.5% اضافہ۔ غیر ہنرمند مزدور کی کم از کم ماہانہ اجرت 40,000 سے بڑھا کر 43,000 روپے مقرر۔ مراد علی شاہ نے کہا حکومت دہشت گردی سے متعلق مقدمات کے جلد فیصلوں کے لیے قانونی نظام پر مزید مضبوط بنا رہی ہے۔ مجوزہ ترامیم کا مقصد انسداد دہشت گردی عدالتوں کے انتظامی نظام کو مزید مؤثر بنانا ہے۔ لاہور میں ذہنی معذور لڑکی سے ASI کے مبینہ زیادتی کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ ذرائع کے مطابق ملزم گھر والوں کو پیسوں کی آفر بھی کرواتا رہا۔ 1 لاکھ روپے تک لین دین کا معاملہ ہوتا رہا۔ لاہور تھانہ غازی آباد کے اہلکار لڑکی کے گھر والوں پر دباؤ ڈالتے رہے۔ ASI عمران نے تھانے کے کمرے میں جا کر لڑکی کو زیادتی کا نشانہ بنایا۔ ملزم جب لڑکی کو واپس چھوڑنے جا رہا تھا، سندری نے پوچھا تفتیش ہو گئی ہے۔ ASI نے بتایا 2-3 سوال پوچھنے تھے، اس نے بتا دیے ہیں۔ ملزم کی اسپیشل رپورٹ بنانے کے بعد FIR کا اندراج کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے جائکا کے صدر کی ملاقات۔ پنجاب میں جاری ترقیاتی منصوبوں اور مستقبل میں باہمی تعاون کے فروغ پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ تعلیم، صحت، غذائیت، خواتین کو بااختیار بنانے اور انسانی وسائل کی ترقی کے شعبوں میں تعاون مزید بڑھانے پر اتفاق۔ مریم نواز کا جائکا کے تعاون سے فیصل آباد کی طرز پر واٹر سپلائی، سینیٹیشن اور اربن انفراسٹرکچر ماڈل کو دیگر شہروں تک توسیع دینے میں دلچسپی کا اظہار۔ جاپان انٹرنیشنل کوآپریشن ایجنسی کے صدر نے کہا ادارہ پنجاب حکومت کے ساتھ تعلیم، صحت، خواتین کو بااختیار بنانے اور انسانی وسائل کی ترقی کے شعبوں میں باہمی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے لیے پرعزم ہے۔